सेल बेचवा, मगर उस कागज पर जोनी अस्पापा नहीं लिखा हुआ था, उस पे लिखा था अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये जो अलिफ बात तासा वाले, नादरा का हाफिज सारे आलिम वाले, लाइन वाले, इनसे पूछे आपने क्या किया, तो वो ये कहेंगे जब मैं छोटा था तो मुझे कम कदर पता थी, जितना उस्ताद ने बताया उतना ही पता था, और उस वक्त भी उस्ताद कहते थे अदब से रखना कागज को। लेकिन जब इलादिया पढ़ा, उला सानिया सालसा राबिया पढ़ा, आलिम हाफिज कारी मुफ्ती बना, और ये समझ में आया कि दुनिया में मुजद्दिद भी है, दुनिया में गौस भी है, दुनिया में सहाबा है, फिर मुझे ये समझ में आया कि दुनिया में अल्लाह ने नबी और रसूल की फौज भेजी है, फिर मुझे ये समझ में आया कि वो कागज जिस सूरह फातिहा की पहली आयत लिखी थी, आलिम नहीं, नबी नहीं, रसूल नहीं, गौस नहीं, अवदाल नहीं, रब फतवा देता है ला यमस्सुहु इल्ला मुत्तहरून, बगैर वुजू के इस कागज को छूना नहीं बना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से मुफ्ती के आज़म में पान, जैसे बरकातुन नबी, नदीम आज़म हिंदुस्तान नकीब गौहर साहब, गौहर साहब का नारा आपने लगाया। हमारी गुफ्तगू के चार असल और नूर। उससे पहले बुनियादी तौर से ये सुने कि आज से तकरीबन 15 साल पहले एक ने कहा था कि हिंदू नेपाल में इतने मौलाना है, पहले पढ़ाई हो, पढ़ाई सुबह ये हलाल का पैसा इतना कैसे हो रहा है? 9 बजे मैंने कहा ये बता सबसे ज्यादा दीनी लाइन में पैसा किसके पास है? कहा पीर साहब के पास। सिर्फ मुसाफा में लाखों करोड़ों दे दिया जाता है। कहा उसके बाद तो बोला खतीब के पास एक रात का 20,000, 25,000, 30,000, 40,000। मैंने कहा उसके बाद जब गवर्नमेंट सर्वेंट मुदर्रिस हो उसका, मैंने कहा उसके बाद कहा फिर हाफिज का, और जो जहां पर जितनी अच्छी जगह पर तरावी पढ़ाए उसको उस शायान शान मिलता है। फिर मैंने कहा सुनो हुजूर शेरे नेपाल ये चारों जवाब नहीं है हजरत, जवाब नहीं है। क्या उस जमाने में जब छोटा था तब पता चला मुंबई में तरावी पढ़ा रहा है। बेटा जिस जमाने में लोग मुश्किल से लाख हो जाए तो उसे लखपति कहते थे, उस जमाने में मेरे शेरे नेपाल को एक महीने में संगमगीर और मुंबई की दुनिया में 50,000 तो 50 मुरीदीन न जाने कितने हजार पेश फरमाया करते हैं। ओरिजिनल हलाल का पैसा शेरे नेपाल के पास, नेपाल में किसी और नेपाल के पास नहीं। You have any dalil from Holy Quran, from Holy Hadith, from Bukhari, from Muslim, from Tirmidhi? कहाँ लिखा उसमें आगे शेरे नेपाल को कोई पूछ लेगा उसमें आए हो कोई दलील है? और दूसरे से दूसरे कोई भरोसा नहीं, फुलवारी वाले भी पूछ ले आपसे कहाँ लिखा हुआ, तो कैसे भी वो वहाबी के नक्शे कदम पे चलेगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी उस पीर को नहीं मानते हैं जो दरब और जैतून में जैद को ढूंढता रहता है और उसको हकीकत समझता है, नहीं उसी ने मारा अभी तक नहीं समझा। दरब में हुआ को निकलता फाड़ के करता है, वो खुशी नहीं इतनी नहीं चली। अल्हम्दुलिल्लाह वो पूछ सकते हैं आप, हम लोग उस पीर को मानते हैं कि साथ में जाति जात भी मुस्तफा से चली आ रही है और साथ में तालीमात भी मुस्तफा से चली आ रही है। तालीमात भी उसकी दलील, पहला सवाल मरने वालों से, मरने वालों से पहला सवाल मन रब्बुक हु इज योर लॉर्ड, दूसरा सवाल मा दीनुक व्हाट इज योर रिलीजन, तीसरा सवाल मा कुंत तक़ूलु फी हमले हज़ा रजुल व्हाट वो सेइंग अबाउट दिस मैन, तेरा रब तेरा दीन क्या, इस मर्द के बारे में क्या कहते थे। अ क्वेश्चन आवाज इन दिस पैलेस नेम्ड लोहना शरीफ। जब पहले सवाल का जवाब दे दिया रब्बुल अल्लाह, दैट इज फाइन। आवाज आनी चाहिए गैर से, इट इज माय सर्वेंट, ओपन द डोर ऑफ पैराडाइज, वेयर द ग्रेस ऑफ पैराडाइज, ओपन द विंडो टुवर्ड्स पैराडाइज,
तीसरा सवाल, दीन क्या है? इसका जवाब नेगेटिव में हो या पॉजिटिव में हो, तीसरा सवाल वाह। इसलिए कि कहा रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। पहले सवाल का जवाब दे दिया। ये काफी नहीं है, क्योंकि बराक ओबामा भी बोलता है मेरा रब अल्लाह, बराक ओबामा भी बोलता है मेरा रब अल्लाह है, डोनाल्ड ट्रंप भी बोलता मेरा रब अल्लाह है, नेतन्याहू प्राइम मिनिस्टर ऑफ इजराइल भी बोलता मेरा रब अल्लाह है। यहूदी नसरानी किसको कहते हैं? वो कहते हैं मेरा रब अल्लाह है, मेरे नबी मूसा अलैहिस्सलाम, मेरे नबी ईसा अलैहिस्सलाम। इसलिए रब ने दूसरा सवाल रखवाया, पूछ, यहूदी तो नहीं है, नसरानी तो नहीं है, माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? जवाब दिया दीन इस्लाम, मैं मुसलमान हूँ। पता चला यहूदी नहीं है, नसरानी नहीं है। अब रब अल्लाह, दीन इस्लाम, अब तो जन्नती हो जाना चाहिए, मगर नहीं, क्योंकि मैं मुसलमान हूँ, ये सिर्फ सुन्नी थोड़ी बोलता है। मैं मुसलमान हूँ, ये रास्ते भी बोलता, मैं मुसलमान हूँ, वहाबी भी बोलता, देवबंदी भी बोलता, फुलवारी भी बोलता, तहरीयत, जबरियत, कादरियत, नेतरियत, कादियानी भी बोलता, मैं मुसलमान, मेरा रब अल्लाह। इसलिए अल्लाह ने तमाम फिरक़े बातिला को टच करने के लिए तीसरा सवाल रखवाया, और तीसरा सवाल मारिफत मुस्तफा पर मौकूफ है। मा कुंत तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजूल, इस मर्द के बारे में क्या कहते थे? दैट इज फाइनल एंड लास्ट क्वेश्चन, यही तुम्हारा रिजल्ट आउट करेगा। अगर नबी को पहचानते थे, जवाब दे दिया पॉजिटिव में तुम जन्नती हो, नेगेटिव में तुम जहन्नमी हो, और तीसरे सवाल का जवाब कौन देगा? जो नबी को पहचानता होगा, नबी को जानता होगा। और नबी को पहचानेगा कौन, नबी को जानेगा कौन? मैंने पढ़ना शुरू किया, पढ़ते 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 मुझे एक हदीस आई, मन सल्ला अलैया यौमल जुमा औ लैलतल जुमा क़दल्लाहु लहू मिन हाजा 70 मिन हवाइजिल आखिरह व 30 मिन हवाइजिद दुनिया सुम्मा युअज्जिलुल्लाहु बिज़ालिका बरका इला आखिर। रब्बी कदीर प्यारे मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई दुरूद शरीफ पढ़ता यौमे जुमा या शबे जुमा, तो अल्लाह तबारक व तआला 100 हाजतें पूरी फरमाता है, 70 आखिरत की, 30 दुनिया की। फिर एक फरिश्ता रब मुतअज्जल फरमाता, और वो फरिश्ता की बारगाह में ऐसे पेश करता जैसे पब्लिक अपने राजा को गिफ्ट दिया करती है। उसमें जो लफ्ज आया है वो ये है, वो युखबिरुनी मन सल्ला अलैहि बिइस्मिही व नसबिही इला आशिरतिही। वो फरिश्ता आके मुझे ये कहता है, या रसूल अल्लाह, फला आदमी है, उसके बाप का नाम ये है, दादा का ये है, परदादा का ये है, लकड़दादा का ये है, शकरदादा का ये है, हकरदादा का ये है। क्योंकि हदीस में मन सल्ला अलैहि बिइस्मिही नाम आया, नसब ही खानदान का नाम, और अशीरा का लफ्ज आया, और अशीरा अरबी में खानदान, दर खानदान को कहा जाता। ये पूरा बायोडाटा नबी की बारगाह में मौजूद है। अब सोचे, हमारे नबी इरशाद फरमाते, वो सबके तू हिंदी फी सहीफतिन वयको, उसको सफेद रजिस्टर में महफूज कर लेता हूँ। हम लोग महफूज, इसमें नंबर नहीं है रे, इसमें नंबर नहीं है। मेमोरी पावर कितनी है अभी थोड़ी देर के बाद में आता है, मगर इतना जरूर है, नबी को जरूरत नहीं है, जरूरत हमको है। और कब जरूरत है? खड़े हैं मुनकर नकीर सर पर, न कोई हामी न कोई यावर। बता दो आका मेरे पैगंबर कि सख्त मुश्किल जवाब में है, इंसान सबसे ज्यादा यही परेशान होता, यही जरूरत पड़ती है। अब पूछा जा रहा है इस मर्द के बारे में क्या कहते थे, और आधा का मुशाउर मेरे मुस्तफा है, और आधा करीब के लिए, आधा बड़ी के लिए साली का आता है। पता चला मुस्तफा मौजूद है और मुशाउर मेरे मुस्तफा है, और ये वही मुस्तफा है जिनके पास फाइल है, और फाइल में नाम लिखा हुआ है उस आदमी का जिसने दुरूद पढ़ा है जुमा के दिन या शबे जुमा, जुमा की रात में या जुमा के दिन में। पूरी ईमानदारी से बताए, टर्की, एशिया, लीबिया, टूनिस, जज़ाइर, मगरिब, मोरिटानिया, जिबूती, सुमाल, जज़ीरा जमा, नाइजीरिया, बहरीन, इमारात, दुबई, 208 कंट्रीज इन दिस वर्ल्ड। वहाँ के सुन्नी मुसलमान हफ्ते में किसी दिन सलात पढ़े या ना पढ़े, जुमा के दिन खड़े होकर सलात व सलाम पढ़ते हैं। बताइए जरा, हदीस में आया जो जुमा में सलात पढ़ेगा मैं उसे पहचान लूंगा, उसकी फाइल मेरे पास मौजूद है, और साबित हुआ ये जो सुन्नी मरा है फाइल नबी की बारगाह में मौजूद है। नबी ने देखा, अच्छा ये आदमी, इसे मैं पहचानता हूँ, बाप का नाम ये है, दादा का ये, परदादा का ये। नहीं, इनसे न पूछो मैं कौन हूँ, मुझसे पूछ लो ये कौन है। हाँ हाँ, सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब, माशाअल्लाह।
کی دلیل آئی کا یہ جب ہو گیا نا تب آواز آتی ہے نومت العروس، سو جا جیسے دولہن سوتی ہے۔ عروس کہتے ہیں دولہن، عروس کی دلیل آ رہی ہے، عروس کہتے ہیں دولہن کو۔ بھائی صاحب دولہن سوتی تھوڑی ہے، دولہے کا انتظار کرتی ہے، شیش بیٹھی وہ دولہے کا انتظار کرتی ہے، سو جا جیسے دولہن سوتی ہے۔ یہیں سے یہ بھی ثابت ہو گیا۔ اچھا عروس کا لفظ آیا، عروس کہتے ہیں دولہن کو اور عریس کہتے ہیں دولہا کو، اور یہ دونوں مشتق ہے۔ اس کی تین قسم ہے جیسا کہ مفتی مجیب الرحمان نے ہم لوگوں کو بچپن میں پڑھایا۔ مصدر، مشتق، جامد۔ مصدر وہ ہے جو اس سے دوسرے بنے، مشتق وہ ہے جو دوسرے سے بنا ہو، جامد وہ ہے جو نہ کسی سے بنے اور نہ اس سے کوئی بنے۔ عروس یہ مشتق ہے، اس کا مصدر عرس ہے، عین ریپس عر سین ساکین، یہ عرس مصدر ہے اور مشتق ہے عروس۔ پتہ یہ چلا عروس کے لیے عرس کا ہونا ضروری ہے، جیسے کرکٹر کے لیے کرکٹ کا ہونا ضروری ہے، پلیئر کے لیے پلے کا ہونا ضروری ہے، عالم کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے، شاعر کے لیے شعر کا ہونا ضروری ہے، فاضل کے لیے فضل کا ہونا ضروری ہے۔ ایسے ہی عروس کے لیے عرس کا ہونا ضروری ہے۔ پتہ یہ چلا عرس کا لفظ حدیث میں آیا ہے۔ اور حافظ دیوبندی نے بھی قادیانی اور پھلواری والوں تم کو دلیل چاہیے عرس کی تو آیا نا حدیث میں، مشتق کی صورت میں آیا ہے۔ مگر ہاں ایک بات ضرور سمجھ میں آئی، آیا اس کے لیے ہے جو تینوں سوالوں کا جواب دے دیتا ہے۔ اب بات سمجھ میں آئی اشرف علی تھانوی کا عرس کیوں نہیں ہوتا ہے، کیونکہ تینوں سوالوں کا جواب نہیں دیا ہے۔ اب بات سمجھ میں آئی رشید احمد گنگوہی کا عرس نہیں ہوتا، تینوں سوالوں کا جواب نہیں دیا۔ خلیل احمد امبیڈکری کا عرس نہیں ہوتا، تینوں سوالوں کا جواب نہیں دیا۔ تینوں سوالوں کا جواب حضور اعلیٰ حضرت نے دیا۔ آج بھی عرس ہوتا ہے، تاج الشریعہ نے دیا، آج بھی عرس ہوتا ہے، غوث اعظم نے دیا، آج بھی گیارہویں ہوتی ہے۔ ہاں ہاں حضور شیر نیپال نے دیا، آج بھی عرس ہو رہا ہے۔ بہت خوب ماشاءاللہ۔ عرس کی دلیل ہو گئی۔ اچھا اس میں کبھی غور کیا آپ نے؟ نم مفتی مدثر صاحب نے اپنی تقریر کی، مدثر کیا تقریر کی انہوں نے؟ زندہ ہے، دکھاوا کے لیے دے رہے ہیں، وہیں رکھیے وہیں رکھیے۔ مفتی مدثر صاحب نے کہا وہ حضور زندہ ہے اعلیٰ، حضور سے نکالا لے گا۔ بھائی صاحب دلیل یہ حدیث ہے نا، نم کا نومت العروس، سو جا، مردہ کو سوجا نہیں کہا جاتا بھائی صاحب، اور سویا ہوا مردہ نہیں ہوتا بھائی صاحب۔ یہ حدیث میں آیا سو جا، اگر مردہ ہوتے تو یہ کہا جاتا نم مر جا، مگر یہاں آیا ہے نم سو جا۔ پتہ یہ چلا حضور شیر نیپال سو رہے ہیں، اور حدیث میں یہ بھی آیا کہ جس کے پاس جگانے کا پاور ہو وہ جگا سکتا ہے، کیونکہ آگے یہ آیا ہے لا یوقظہ احد الا من احب الیہ، وہ سو رہے ہیں، جگا وہ سکتا ہے تو شیر نیپال سے سب سے زیادہ لوگ کرتا ہے، سب سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ آج بھی حضور شیر نیپال علیہ رحمہ و رضوان اپنی قبر میں آرام فرما رہے ہیں۔ گفتگو کا ایک دور ختم ہو رہا ہے، دوسرا دور عقل اس کو کہتے ہیں۔ سائنسسٹ نے اس حوالے سے یہ لکھا، عقل فلسفہ میں یہ تعریف آئی، عقل قوت مدرکہ اور قوت مدرکہ کو کہا جاتا ہے۔ مولانا عبد الجبار تو ویٹ کری، ایک میچ گیا وہ یار بلین نیورونز ہے اور 100 کنیکشن ہے، یعنی دماغ میں وائر لگے ہوئے ہیں اور دماغ میں جوڑ بھی لگا ہوا ہے۔ سائنسسٹ نے آگے یہ بھی لکھا ہے 1 ملین بلین گیگا آف بائٹس ڈاٹا انسان کی میموری میں سیو ہو سکتا ہے۔ سائنسسٹ نے یہ بھی لکھا ہے کہ ابھی پوری دنیا میں نیوٹن، آئنسٹائن، کیپلر، زرقانی، ارسطو، فیثاغورس، افلاطون، سقراط، اے پی جے عبد الکلام صرف اور صرف 3 سے 4% دماغ کا استعمال کیا ہے، اس سے زیادہ استعمال نہیں ہوا ہے۔ اگر یہ عقل کی تعریف سن لی آپ نے تو اب سنیں جو میں کہنے جا رہا ہوں۔ پروردگار عالم نے پیارے مصطفیٰ کو پوری دنیا کے لیے آئیڈیل بنا کر بھیجا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ آج اگر نوکیا کمپنی فلاپ ہو رہی ہے تو وجہ یہ ہے کہ اینڈرائڈ کو ایکسپٹ نہیں کیا اس نے۔ اگر آج ناسا کمپنی کو پیچھے چھوڑ دیا ہے تو وجہ یہ ہے کہ ایلن مسک نے اس سے بڑی کمپنی تیار کر لی ہے جو اسپیس میں جا کے واپس 1 ہفتہ روک کر کے پھر پلین کو واپس لا رہا ہے۔ ناسا کو پیچھے
چھوڑ دیا ہے. ایلن ماسک نے پتہ یہ چلا اب جتنی زیادہ ہوگی آپ ٹیک اوور کریں گے, آگے بڑھتے چلے جائیں گے. اب سنیں سیرت النبویہ, علامہ دہلان زینی لکھتے ہیں ان اللہ لم یؤت جمیع الناس من بدء الدنیا الى انقضائها من العدل فی جنب عدله صلی اللہ علیہ وسلم الا كحبۃ رمل من بین رمال الدنیا. پوری دنیا کے ریگستان کو ایک طرف رکھے, ایک ریت اٹھا لے, ایک ریت کی کوئی حیثیت نہیں تمام ریگستان کے ذرات کے سامنے. یہی مثال ہے پوری دنیا کے تمام عقلاء کی عقل کو ایک طرف رکھے, پیارے مصطفیٰ کی عقل کے ایک عقل کا کروڑواں حصہ بھی, پیارے مصطفیٰ کی عقل کے کروڑویں حصے کا مقابلہ بھی دنیا کے تمام سائنٹسٹ نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے دنیا والوں نے سب سے زیادہ پاورفل اور سب سے بڑا مہان ویکتی, مہان جسم کسی کو مانا ہے تو وہ سورج ہے. سورج کے بارے میں دنیا کے لوگ یہ کہتے ہیں 3,33,000 گنا زمین سے زیادہ وزن سورج کا ہے. سورج کے بارے میں دنیا یہ بھی کہتی ہے 13 لاکھ زمین سورج کے اندر فٹ ہو سکتی ہے. پوری دنیا کے سائنٹسٹ سورج کو بڑا مان رہے ہیں, سورج کو خدا بھی مان رہے ہیں. ایسے ماحول میں 571 عیسوی مقام بیضا پیر کے دن صبح صادق عبداللہ کی پیٹھ سے آمینہ کے بطن سے رب قدیر نے ایک بچہ لفظ محمد سے مسمہ کر کے مکہ میں پیدا کیا, اور ہمارے نبی مقام صحابہ میں سورج پر اپنی حکومت کا سکہ چلایا اور کہا پلٹ, تو سورج کی مجال نہیں کہ انکار کرتے. یہ جواب تھا دفع دخل مقدر کے تحت نیوٹن آ جاؤ, ڈاروین آ جاؤ, غزالی آ جاؤ, ارسطو آ جاؤ, کیپلر آ جاؤ, سب سے پاورفل سورج کو مانتے ہو. ارے وہ تو مصطفیٰ کا غلام ہے, اس لیے سورج کو نہیں, آؤ مصطفیٰ کو اللہ کا نبی مانتے ہیں. That's why. اگلا پوائنٹ اس سے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اب اسلام کو کوئی مذہب کے کور نہیں کر سکتا, لوجیکلی نہیں, کیونکہ نبی سے بڑھ کے کوئی عقل مندی نہیں آ سکتا. یہ بات ہو گئی. اب ہمارے نبی انتقال فرما گئے, مدینہ شریف میں مزار شریف, اسلام کو آگے بڑھانے کے لیے آپ نے سنا ہے. چلے فیض الدین, رے فیض الدین, اے فیض الدین سنے علی کی ستے ہے لیا. چل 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 لے, آپ ٹوپی پہن, ٹوپی پہن, اوٹ اوٹ, چل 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 چل, اوٹ فریش ہو, اوٹ کھڑا ہو, ہاں ایک ٹوپی پہن, آنکھ آنکھ صاف کر.